जुर्म की दुनिया से एक नई जुर्म कहानी के साथ टीम मुजरिम कौन पहुंची है थाना सदर शुजाबाद की हदूद में। नाजरीन, अंदोनाक वाक़यात तो हम आपको हर हफ्ते ही दिखाने की कोशिश करते हैं, लेकिन नाजरीन कुछ ऐसे वाक़यात होते हैं जिनको सुनने के बाद इंसान के रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि हमारे मुआशरे में किस तरह के दरिंदा सिर्फ लोग पाए जाते हैं कि वो एक तो बुराई को फ़रोग़ देते हैं और दूसरी जानिब इस तरह से वो अंदोनाक जराइम करते हैं कि देखने वाला सुनने वाला इस बात पर हैरान रहता है कि मालिक ने उन्हें इतनी अक्ल तो अता की है, लेकिन वो अक्ल पॉजिटिविटी की बजाय नेगेटिविटी की तरफ चला रहे हैं। ऐसा ये केस थाना सदर शुजाबाद की हदूद में पेश आया कि 3 दोस्तों ने मिलकर अपने ही करीबी दोस्त हाजी मोहम्मद को फायर मारकर मौत के घाट उतार दिया। क्या वजूहात थी हाजी मोहम्मद को कत्ल करने की पीछे वजह क्या थी? नाजरीन, कोई ऐसी बात नहीं थी कि जिससे उनका झगड़ा कई अरसा दराज से चल रहा हो। सिर्फ ये था कि चंद पैसों के खातिर, लालच की खातिर अगर ये कहा जाए तो ये बात गलत नहीं होगी कि करीबी दोस्तों ने अपने दोस्त हाजी मोहम्मद को फायर का निशाना बनाया, कत्ल किया और उसके बाद इस तरह की साजिश रचाई कि उसे ख़ुदकुशी का रंग दिया जा सके। और इतना ही ड्रामाई अंदाज़ था कि शुरू में सब लोगों को यही महसूस हुआ कि ये कत्ल नहीं बल्कि ख़ुदकुशी है। ये तो बाद अज़ां रिपोर्ट्स आई, रिपोर्ट्स आने के बाद फिर पता चला, पुलिस ने कार्रवाई की और तकरीबन 10 से 11 माह के बाद मुल्ज़िमान गिरफ़्तार हुए। कितनी ज़्यादा जदोजहद थी पुलिस की, किस तरह से मुल्ज़िमान को अरेस्ट किया गया, किस तरह से मुल्ज़िमान ने कन्फेस किया कि वाकई ही उन्होंने मर्डर किया और फिर इतना ड्रामाई अंदाज़ रचाया। मैं हूँ आपका अपना मेज़बान हसन मलिक। नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुजरिम कौन। हम उठाएंगे हक़ाइक़ से पर्दा और आपकी अदालत में वो तमाम तर हक़ाइक़ लाने की कोशिश करेंगे जिससे आप ये फ़ैसला कर सकें दरहकीकत इस केस का है मुजरिम कौन। हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन, थाना सदर शुजाबाद की हदूद में एक नहायत ही भयानक वाक़या पेश आता है कि सुसाइड का रंग दिया जाता है, ख़ुदकुशी का रंग दिया जाता है, लेकिन बाद अज़ां तकरीबन कोई 5 से 6 माह बाद जाकर रिपोर्ट आने पर ये चीज़ सामने आती है कि ये ख़ुदकुशी नहीं बल्कि ये खुद साख्ता कत्ल है। जानबूझकर प्लानिंग के साथ बाकायदा तौर पर कत्ल किया गया, लेकिन उसे रंग ख़ुदकुशी का दिया गया। किस तरह से ख़ुदकुशी को कत्ल का रंग दिया गया और क्या वजह थी जिसकी वजह पर हाजी मोहम्मद का मर्डर किया गया, हाजी मोहम्मद को कत्ल क्यों किया गया, इसके पीछे क्या वजूहात थी? इस तमाम तर सूरत हाल को डिस्कस करने के लिए हमारे साथ इस केस के मुद्दाई मोहम्मद रमज़ान और मकतूल हाजी मोहम्मद के बड़े भाई हमारे साथ मौजूद हैं। इनसे जानते हैं। रमज़ान साहब, दसेसो असल वजूहात क्या हन, क्यों कत्ल किया गया ते क्या वजह बनी है जिंदी वजह करके कत्ल किया गया तुहाडे भाई को? वालेकुम सलाम सर जी। कोई चीज़ नहीं पई थी कि असां साड़ी ना किसी नाल दुश्मनी आई ना किसी नाल कोई आई। साडा अबू सन 2011 में फोत हो गया सी ते असीं यतीम ही सी। उनके बाद उन्होंने मेरे भाई दा कोई एक मसात आई, साडा जरा मसात आई। मेरा भाई मोहम्मद हाजी मोहम्मद वो अपने अड्डा हसनाबाद घर दे नाल 1 किले फासले दे मोबाइल चला के बैठा थी। वो मोहम्मद नुमान उन्हें को लाए और वो को आदे आ जुलो सारे कोई दोस्त हैं उन्होंने मिलन जुलो और उन्हें नाल मोहम्मद हाजी चलिया वेंदे। ठीक है। ते बकाया जरा है उनको सुबह जरा वेले मैं मुल्तान शादी ते गया आया मैं जल्द वापसी आया आके ते मैं नाश्ता किते उनके बाद मेरा बहनोई गए उतना मौके दे भाई वो कत्ल थी पे वो आके मेरे को दसे ऐसे सारे पहुँच गए हैं। उनके बाद पुलिस को इन्वेस्टिगेशन फ़ोन किते से 15 दे और उन्होंने आके कार्रवाई शुरू कर दी है। बाद उनके नाल पिस्टल भी नाल बरामद थी गए और ख़ुदकुशी का को रूप दिता गया जैसे कि ख़ुदकुशी की थी अपने नाल। वाल इन्वेस्टिगेशन चलती रह गई है। उनके बाद पोस्टमार्टम थी गया से को उन दफना किते उन जुमेरात कोल थी गए। अज 8 महीने थी गए उनको फोत हुए हैं। उनके किने पहले कोई आदि ख़ुदकुशी है, कोई आदि कत्ल है, कोई आदि ख़ुदकुशी है। उनके बाद पुलिस अपनी इन्वेस्टिगेशन लगी रह गई है भाई PFS की रिपोर्ट है वो आ वने उनके बाद वो क्लियर कर रही थी ख़ुदकुशी है या कत्ल है। उनके बाद उन्होंने क्लियर किया भाई रिपोर्ट ने क्लियर किया भाई ये कत्ल है। यानी रिपोर्ट आवन ते शै वाज़े थई है कि कत्ल है ख़ुदकुशी कहनी। जी जी। ते तुसां ये दसो जेड़े वेले हाजी मोहम्मद गया आई
तो उन वेले कोई शै दस के गया कि मैं कित्थां वेंदा पियां, कहीं दे नाल वेंदा पियां, उन वेले क्या हाई बकुआ? नहीं वो बस घरों बाहर निकते और वो घरों जल्द बाहर निकते कोई चीज़ कहते सी कि मैं आंदा पियां तकरीबन 80 का टाइम हुआ घरों बाहर निकते। अच्छा। उनके बाद उन्हें एक मुलेर को ड्रॉप कीते और इस्लामाबाद वेंदा भी आई वो ड्रॉप करके वापसी उन्होंने मोटरसाइकिल दी सी और अपना काम करने लग गए। मोबाइल देता बैठा ही जो कुछ करेंदा बैठा ही उनके बाद कोई पता क्या नहीं होता। सुबह साकू अपने घर के 1 किले फासले दे साकू लाश मिली गई है। हम आपको जिस तरह से नाज़रीन केस दिखाते चले आ रहे हैं कि किस तरह से ड्रामाई अंदाज रचाया जाता है, एक मर्डर करने के बाद खुदकुशी का रंग देने की कोशिश की जाती है। स्टार्ट में सारे ही लोग इस बात पर मुतमईन भी नज़र आते हैं कि ये शख्स वाकई हकीकतन उसने खुदकुशी कर ली होगी, उसके पास वेपन भी मौजूद होता था और उसके पास ही उस वक्त पड़ा हुआ था क्योंकि लाश के बिल्कुल करीब ही था, तो लोगों को यही ही मालूम हुआ कि इसने खुदकुशी कर ली है। असल में बात यह है कि नाज़रीन जब एक इंसान अकेला होता है, जब कोई भी शख्स अकेला होता है तो वो किसी भी किस्म का एक्सट्रीम स्टेप उठा सकता है, लेकिन यहाँ पर सिचुएशन डिफरेंट थी। यहाँ पर दोस्त अहबाब के साथ मिलना जुलना था हाजी मोहम्मद का, लेकिन किसी को ये मालूम नहीं था कि वो दोस्त अहबाब इतने एक्सट्रीम लेवल पर चले जाएंगे कि वो अपने दोस्त का ही कत्ल कर देंगे। लेकिन वालदैन नहीं थे, यतीम भी था, मस्कीन भी था, तो जिनके घर में परवरिश हुई, जिनके बच्चों के साथ मकतूल हाजी मोहम्मद बड़ा हुआ, जिनके घर में परवरिश हुई, आशिक मोहम्मद हमारे साथ मौजूद हैं। आशिक साहब दसे सो तुहाडे बालां दी जगह ते हाई, तुहाडे घर दे विच पल्ला, तुसां खुद अपने हत्थां दे विच उकू पाले, बालां दी जगह ते आई पिया तुहाडे, क्या आखना चाहते हो? ये गम जिहड़ा है पिया, ये यकीनन तुहाडे वास्ते एक तोकू अद्धा करने वाला गम है पिया, क्या आखना चाहते हो सारे केस के मुतल्लिक? हाजी मोहम्मद सारा कज़न आई, उनकी जुदाई का साकू बड़ा दुख है। ये जहान फ़ानी है, ये दुनिया तो हर किसी ने वंजना है, लेकिन उनका साकू ये दुख है कि उनको बेदर्दी नाल कत्ल किया गया। वो एक कोई मुर्गी ना आई कि जेको ज़िबा कर दिता गया, वो एक इंसानी जान आई जेको तू घर तू चाह दे कि दूजे तीजे मौजे दे विच वंदे उथां कत्ल किया गया, बल दोबारा वापस आ दे उथां छोड़ दिता गया। लेकिन शुरू तो भी साकू ई गाल दा शक है कि इतना कत्ल कोई नहीं थे, क्योंकि उनकी वजह यह है क्योंकि शवायद दुहां साइडों तो मिलते हैं। एक तो ये थींदा है कि पिस्टल दाएं साइड दे तकरीबन 45 दे जाविये दे पी आई। दूजी गाल ये कि जो पिस्टल लगते या वो खुदकुशी करेंदे तो वो हरकत ज़रूर करेंदे, या जिस वेले करेंदे तो पिस्टल लत्तां वाले पासे या सामने वाले पासे वेंदे, पिछले पासे नहीं बंदा रखण वेंदा। एक बंदा अपने आप को कत्ल करे वाल उठी दे वंदे पिस्टल रखा हुए वाल उथा गंढे। दूजा है कि उथा कोई खून आलूद जगह कोई ना आई, कपड़ियां दे भी कोई खून कहना आई, थोड़ा जहा हिस्सा है खून आलूदा, बाकी वो गीला है कि जिमें पता लगता है कि इनको धो के खून साफ करके वल दोबारा इतना गिन के इतना आदम को संभाल दिता गया। नाज़रीन थाना सदर शुजाबाद की हदूद में बिल्कुल इस तरह का एक अंदोनाक केस पेश आता है कि जिसमें स्टार्ट से लेके और एंड तक इस तरह से सिचुएशन बनी कि जिसमें यही फील किया जा रहा था, करवाया जा रहा था और पता भी यही चल रहा था कि ये एक सुसाइड का केस है। तो सुसाइड के केस को आगे बढ़ाते हुए किस तरह से ये मालूम हुआ कि ये सुसाइड नहीं बल्कि मर्डर है और प्री प्लान्ड मर्डर है। तो इसके पीछे कितनी ज़्यादा डिफ़िकल्टी थी, चैलेंजिंग टास्क पुलिस के लिए कितना ज़्यादा था कि एक सुसाइड का केस हो, डेड बॉडी है, वो बजाते खुद जाए वकुआ ये बता रहा था कि ये सुसाइड है, लेकिन आगे चलकर किस तरह से इस चीज़ से पर्दा हटा कि ये सुसाइड नहीं, खुदकुशी नहीं बल्कि ये एक मर्डर है और इसका बाकायदा तौर पर प्लान करके मर्डर किया गया। इस सारे केस को स्टार्ट से लेके एंड तक कंक्लूड करना कितना ज़्यादा डिफ़िकल्ट था, कितना ज़्यादा डिफ़िकल्ट ये चीज़ थी कि ये देखा जाए कि मुल्ज़िमान को अरेस्ट करना है, मुल्ज़िमान को अरेस्ट करने के बाद ये देखना कि और इसमें कितने लोग मुलविस हैं।
ساری چیزیں کتنی زیادہ ڈیفیکلٹ تھیں, جائے وقوع کس طرح کا تھا, اس تمام تر صورتحال کو ڈسکس کرنے کے لیے ہمارے ساتھ SHO تھانہ صدر شجاع آباد عبدالرؤف لوٹھر صاحب موجود ہیں. سر تھینک یو سو ویری مچ, آپ کے وقت کا بے حد شکریہ. رؤف صاحب کیا کہنا چاہیں گے, ایک ڈرامائی انداز جس طرح سے ہم فلموں میں دیکھتے ہیں کہ مرڈر کیا جاتا ہے, اس کو پھر رنگ دیا جاتا ہے خودکشی کا, اور واقعی لوگ اس بات پر یقین بھی کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ یہ ایک مرڈر ہی ہے, اب مرڈر نہیں بلکہ یہ ایک خودکشی ہی ہے. تو اس سارے کیس کو کنکلیوڈ کرنا, وائنڈ اپ کرنا کتنا زیادہ ڈیفیکلٹ تھا, اور ملزمان کو اریسٹ کرنا تقریباً کافی ٹائم کے بعد وہ کتنا زیادہ ڈیفیکلٹ تھا؟ بہت شکریہ حسن صاحب. ایکچولی یہ 20 اپریل کو ہمارے پاس ایک انسیڈنٹ رپورٹ ہوا کہ ایک 16 سے 17 سال کا لڑکا ہے جس کی ڈیڈ باڈی ایک کھیت میں موجود ہے. ہماری پولیس فورنزک ٹیمیں, ہمارے تمام آفیسرز وہاں موقع پہنچے تو جو وہاں کرائم سین ایکچوئل موجود تھا اس سے موسٹ پروبلی یہ کیس جو تھا وہ سوئسائڈل لگ رہا تھا. جو آلہ قتل تھا پسٹل وہ وہاں موجود تھا, جو ڈیڈ باڈی کنڈیشن تھی, جس طرح اس کی لاش پڑی تھی, اس سے تمام کلیو سوئسائڈ کی طرف جا رہے تھے. ہم نے وہاں موقع پہ جو ہماری پروسیسنگ ہوتی ہے, PFSA کی ٹیمیں آئیں, ہماری CRO کی باقی ٹیکنیکل چیزیں آئیں, ہم نے وہ تمام پروسیس کر کے تو ان کے جو سیمپلز وغیرہ تھے وہ ہم نے ٹیکنیکل ایکسپرٹ کے لیے بھیج دیے لاہور. FIR درج ہو گئی نامعلوم افراد کے خلاف. موسٹ پرابلی جو ہمارے وہاں کے لوگ تھے وہ بتا رہے تھے کہ لڑکا جو تھا جو ڈیڈ تھا, جس کی ڈیڈ باڈی ملی تھی وہاں پہ, کہ اس کے کوئی بھائی کے ساتھ بھی کوئی لڑائی تھی, کوئی بہن بھائی کے ساتھ معاملات تھے, یعنی گھریلو معاملات بھی تھے ان کے, کیونکہ زمین جائیداد انہوں نے بیچی ہوئی تھی. تو اس میں ہمارے لیے یہی تھا کہ شاید یہ اس نے گھریلو حالات سے تنگ آ کے یا کسی محبت کے چکر میں خودکشی کی ہے. تقریباً 5 ماہ کے بعد ہمیں کچھ ایسی چیزیں فورنزک ڈپارٹمنٹ سے اور رپورٹوں سے کچھ ایسی کلیو ملے کہ نہیں یہ جو ہم اس کو خودکشی سمجھ رہے تھے یا جس کو خودکشی کا رنگ دیا گیا تھا یہ ایکچولی خودکشی نہیں ہے, یہ قتل ہے. ان انفارمیشن کے بعد ہم نے جو کرائم سین تھا اس کو ریجنریٹ کیا, جو ہمارے پاس انفارمیشنز تھیں, کلیوز تھے, ان کو دوبارہ اسٹریم لائن کیا اور کڑیوں سے کڑیاں جوڑتے ہوئے آخر ہم اس نتیجے پہ پہنچے کہ یہ واقعی خودکشی نہیں ہے, یہ قتل ہے. اور اب پولیس کا فرض تھا کہ اس خون ناحق کے جو ہیں ذمہ دار ان کو تلاش کیا. ਉਹਦਾ ਪੋਸਟਮਾਰਟਮ ਵੀ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਕੁਝ ਰਿਪੋਰਟਾਂ ਆ ਗਈਆਂ, ਕੁਝ ਰਿਪੋਰਟਾਂ ਰਹਿ ਗਈਆਂ. ਅਸਾਂ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਆਂਦੇ ਰਹੇ ਉਸੇ, ਲੇਕਿਨ ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਵੀ ਗੱਲ ਹੀ ਆਈ, ਲੇਕਿਨ ਸਾਡਾ ਵੀ ਪੁਲਿਸ ਨਾਲ ਇਹੋ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਇੱਕ ਦਾਵਾ ਸਮਝ ਗਿਨੋ ਜਾਂ ਇੱਕ ਵਾਅਦਾ ਸਮਝ ਗਿਨੋ ਜਾਂ ਇੱਕ ਇਲਤਜਾ ਆਈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਭਾਈ ਦੇ ਤੁਫੈਲ ਜਾਂ ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਕਹੀਂ ਕੋ ਨਾਜਾਇਜ਼ हिरासत च ना गिद्धा वञे और उनके खिलाफ कोई कार्रवाई न की वञे. उनकी वजह है कि साढ़े पूरे खानदान बल्कि 4-5 पुश्तां तो साढ़ा कहीं नाल कोई इत्तेफाक कोई नहीं, ना कहीं नाल कोई साढ़ा छेड़ा है, ना कहीं नाल साढ़ा कोई इख्तलाफ किसी किस्म का कोई नहीं, ना साढ़े उबाल दा ही. जरन साढ़े चाचा जी फौत थे तकरीबन उमर 4-5 साल दे हैं, ये साढ़े घर दे विच पले हैं, असां इन्हां को पालिया है क्योंकि ना इन्हां दी वालदा है ते वालिद भी इन्हां दा फौत थी गया. बस वाले साढ़े कोल पलदे रहिए, वड्डे थे. एक इन्हां दी जिहड़ी भेण आई वो पहले फौत थी गई आई, बाकी एक भेण ते 2 भाई हैं. जिहड़े वेले वो जवान थिया तकरीबन 18 साल कि ज़्यादा 19 साल के करीब है, तो वल उन्हां दा वो जिहड़ा एक कज़न है नुमान उनका आमण वञण उहदे नाल ज़्यादा थी गया. वो आंदा वेंदा है लेकिन असां को शक तो है, लेकिन असां कोई मुस्तकिल गाल न कर सकते क्योंकि कोई इस 302 मर्डर का केस है तो दूजा कोई ज़हरी तौर साकू उन्हां दी कोई आपस ते इख्तलाफ ही कहीं कोई ना नज़र आई, लेकिन अंदरूनी तौर उन्हां दे दिलां दे विच जिहड़ा बुग़्ज़ है. बस ई वजह कि गिन गए पता नहीं कितना कत्ल कितों ने वल उतना छोड़ गए. वल पुलिस कोल सारा बार SP साहब कोल कई दफ़ा पेशी थी, DSP साहब कोल, SHO साहबान कोल और तफ्तीशी साहबान, लेकिन गाल ये होंदी आई कि भाई हाली रिपोर्ट आनी है थोड़ी फॉरेंसिक रिपोर्ट आसी वल फाइनल थी सी,
लेकिन जड़े हालात और वाक़यात हैं इंदे कंदू साकू ये महसूस थींदे भी खुदकुशी है, लेकिन असां ई गाल ते बाज़िद रह गयो से कि भाई खुदकुशी कोई नहीं। जिले साढ़े बंदे को कोई तकलीफ ही कहना आई खुदकुशी दे गो खुदकुशी आई, लेकिन साडा बंदा हरकत तो करया, एड़िया मारिया, उदा उत्था खून होवया, कीचड़ होवया, कोई चीज़ का होवया ना ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਇਵੇਂ ਹੈ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਕੋਈ ਸੁੱਤਾ ਪਿਆ ਹੋਵੇ। तो पहले कोई पता कहना आई कि कहीं नाल कोई झगड़ा है, लड़ाई है, कोई शय है पई, कोई हाई पता ये कहना आई साढ़े कहीं नाल झगड़ा कोई शय कहना है ना उंदी होई। असें क्योंकि साढ़े 10 साल दी ना बू फोती असें यतीम पले हैं ना, असें कहीं नाल असें बड़ी मेहनत मजदूरी करें दे असें और अपना काम रखें दे असें। अच्छा ते तुसां ये जेड़े मुलजिमान हैं इन्हां को तुसां अगे तो जानदे हवे कौन लोग इन पे? नहीं असें कदें उन्हां को डिठा है कि नहीं पे कौन हैं ते कौन नहीं। अच्छा ना पहले असें जानते हैं ना कोई चीज़ है हाली तक। तुसां ते हाजी मोहम्मद कट्ठे रहंदे आवे इवें? जी जी। ते हाजी मोहम्मद ने कहीं तो दसा आई कि मेरा कहीं नाल कोई झगड़ा चलदा पे, कोई मसला है पिया, कोई यो जी गाल कहीं उन्हें दसी आई? नहीं हूँ कोई गल कोई लेन देन दा कहीं नाल तनाज़ा होवे? कोई चीज़ कहना ही सारी है जी लेन देन वाली तनाज़ा भी असें कहीं कोई कहनी थी कोई कहनी थी। अच्छा जी ते कहीं उन्हें दसा आई कि मैं कोई कत्ल करना चाहते या कोई इन तरीके की कोई गाल उन्हें दसी आई? नहीं ऐसी कोई गुफ्तगू कहना है, कोई ये चीज़ कहना है भाई जिस वजह से कोई कत्ल करे या कोई धमकी होती है। हाजी मोहम्मद करेंदा क्या आई खुद? हाजी मोहम्मद भी मेहनत मजदूरी करें मेरे नाल। मेहनत मजदूरी जी तुसां खुद क्या करेंदे हो? असें ये मिस्त्री नाल मजदूरी करें और अपना निज़ाम चलता है साडा। अच्छा यानी तुसां अपने घर दा गुजर मेहनत मजदूरी करके गुजर बसर करें? जी जी। अच्छा तुसां कितने भेणी भरा हो? असें सर जी 4 भेण भरा से, एक छोटी हमशीरा फौत थी गई और असें 2 भैया से और हाजी मोहम्मद को कत्ल कर दिया गया। इन बाद बहुत सा कोई होता है क्योंकि अबू पहले फौत थी गया वाल मेरे भाई को ना हक कत्ल किया गया, उनके बाद बेकसूर ना कत्ल किया गया को। तुसां ही केस ते मुदई वे जी। जिवें तुसां दसेंदे पे वो है कोंदे विच तुहाडा कज़न जेड़ा है पिया ओही मुलविस है पिया, ते तुहाडे उत्ते कोई फैमिली वाले कोई प्रेशर दबाव देंदे पैन कि जे तुसां केस तो पिछू हट वञो, सुलह कर गिनो या कुछ इन तरीके नाल? नहीं कोई यो कह नहीं, क्योंकि अक्सर वो चलता रहता फैमिलियां भाई कर गिनो या कोई चीज़ होती है। क्योंकि मेरा भाई कोई मैरिट कहना है गैर मैरिट है, उनके बावजूद उन्होंने कत्ल किए ना हक कत्ल किए। असें 2 भैया से ना कि असें ज़्यादा भैया से भी असें कहीं नाल इहो करना आई उनका इहो असें इहो करने सरकार नाल भी साढ़े को भाई को इंसाफ दिता वञे, क्योंकि साकू ना हक कत्ल किया गया, साडा कोई कसूर कहना है जेरी वजह तो भी किसी नाल दुश्मनी होंदी है या किसी का कोई नुकसान किया है, कोई साडी इहो कहना है। अगर तुहाडे कोलों कोई दबाव देवें कोई अहले इलाका दा खानदान दे वड्डे लोगां दा कि जे तुसां साडे हक च बह वञो, फैसला चा करो, सुलह सफाई चा करो, करे सो? ना सारा कोई हो कह नहीं भी असें सुलह करूँ, क्योंकि सारा 19 साल का भाई नौजवान भाई है, असें यतीम पलिया से और ना हक कत्ल थी अगे उनके कि सारी कोई चीज़ वापसी नहीं बलती। अपील क्या करना चाहते हो, मुतालबा क्या करना चाहते हो? असें सर जी ये मुतालबा करना चाहते हैं बस जल्द से जल्द साको हक दिता वञे और जो मेरे भाई का गैर कानूनी ना हक कत्ल थी अगे को इंसाफ दिता वञे, ताकि अगां भी कहीं दे आवन नाल कहीं को सज़ा मिल सी और दूजे बंदे कत्ल करन किने सिचुएशन भाई कहीं ना हक कत्ल नहीं करना चाहिए। जिन्हों का सर जी घर वेंदे उन्होंने को पता होंगे भी क्या थे तो क्या नहीं थी, कहीं ना हर के या आकड़े यार क्या थी कि बस कत्ल थी कि, क्योंकि नौजवान कहीं जिंदा कत्ल देंदे कातिल नहीं दे दे हुण गाली गलूच च उन्होंने और कत्ल कर दिते और ये चीज़ का नहीं और नहीं दे दे पे भी बंदा क्या हो सी तो क्या थी सी जिमें मर्जी आती पे कत्ल कीतियां ने, कोई रुकावट का नहीं। हाली तक वजह पता क्या लगी है, क्यों उन्होंने कत्ल किया, वजह क्या सामने आई है? हाली तक कोई सर जी नहीं पेड़ से ताकि वो इन्वेस्टिगेशन SHO साहब लगे पेन, इंशाल्लाह जल्द से जल्द भी पता लग वैसी पता चल वैसी। चलो साडी भी साडा तुहाडे कोल आवन दा मकसद ते साडा प्रोग्राम करन दा मकसद ही हमेशा ये आउंदे कि मजलूमां दी आवाज़ ऐवाना तक पहुँचाई वन सके, अफसरान तक पहुँचाई वन सके, ताकि ताको इंसाफ दिवावणे ची असां कोई अगर मदद कर सकते हैं तो वो भी ज़रूर करूँ, क्योंकि साड़ी अवाम नाल यह अपील है कि साढ़े नाल तावन करें ताकि कल को कहीं बे दा ना हक बच्चा कत्ल ना थी वे, कहीं दा नौजवान बच्चा कहीं दा कत्ल ना थिया वञे, इन्हां दरिंजा को सज़ा दी वञे ताकि कहीं बे दा बच्चा कत्ल करण की इन्हां दी जरूरत ना होवे। यकीनन ते मुआशरे एक लोगों को मकाम इबरत ही मिल वञे कि अगर कोई कहीं दा ना हक कत्ल करे सी तो उनकी सज़ा ये है पई। जी साडे नाल मौजूद आवे, अल्लाह ताला ताको इंसाफ दिवावे ते तुहाडे दुख को अल्लाह ताला घट करे
ناظرین یقیناً یہ تو ایک اٹل حقیقت ہے اور یہ ایک بات سچ ہے کہ جو ملزمان ہوتے ہیں اگر انہیں کسی قسم کا ریلیف مل جائے یا رعایت مل جائے تو وہ یقیناً تمام ملزمان یہی سمجھتے ہیں کہ ہم قانون سے بالاتر ہیں. اگر ہم کچھ بھی کر دیں گے تو یقیناً ہم قانون کی گرفت میں نہیں آ سکیں گے. لیکن اس طرح کے جتنے بھی ملزمان ہوتے ہیں اگر انہیں سزا مل جائے تو یہ باقی آنے والے لوگوں کے لیے بھی عبرت کا نشان اور مقام بن جاتا ہے کہ اگر کوئی اس طرح سے حرکت کرے گا تو اس کا انجام یہ ہوگا. ہماری اپیل اور ہمارا مطالبہ بھی یہی ہوگا کہ حاجی محمد اور جو مدعی ہیں محمد رمضان انہیں ان کا انصاف ملنا چاہیے اور قاتل جو ہیں انہیں ان کے انجام تک پہنچنا چاہیے. ہمارے ساتھ رہیے گا. تو رؤف صاحب 5 ماہ کے بعد یہ چیز جا کر سامنے آئی کہ یہ سوسائڈ نہیں بلکہ یہ ایک مرڈر ہے, تو دوبارہ سے ان تمام چیزوں کو ری چیک کرنا اور دوبارہ سے وہ تفتیش کو آگے بڑھانا یہ تو یقیناً ایک بہت زیادہ چیلنجنگ تھا آپ کے لیے. جی بالکل آپ کی بات ٹھیک ہے. 5 ماہ کے بعد گراؤنڈ ریئلٹیز کافی چینج ہو جاتی ہیں. ہمارے پاس وہ چیزیں اویل نہیں ہوتی ہیں جو ہم ایٹ دا اسپاٹ ان کو ہم چیک کر سکتے ہیں, ویریفائی کر سکتے ہیں. لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ خون ناحق کبھی چھپتا نہیں ہے. یہ الحمدللہ ہماری پولیس کی پیشہ ورانہ محنت ہے اور جو ہمارے آفیسرز کی گائیڈ لائنس تھیں, جو ٹیکنیکل ہمارے پاس کلیو تھے, ان کو ہم لے کے چلے ہیں. صدقے دل سے کوشش کی ہے کہ یہ خون ناحق ہے. ایک بالکل معصوم بچہ تھا, لڑکا تھا, اس کو قتل کیا گیا تھا, اس کو ہم نے ٹریس کرنا ہے. اللہ نے ہمیں اس میں کامیابی دی. اللہ نے اس میں کامیابی دی یقیناً. رؤف صاحب اس کے پیچھے وجوہات کیا تھیں مرڈر کرنے کے پیچھے؟ اور اتنے شاطر دماغ وہ لوگ تھے کہ انہوں نے وقوع کیا, اس کے بعد وہ ساری کی ساری چیزیں انہوں نے اس طرح سے جنریٹ کی جس طرح سے سوسائڈ ہے. یہ کتنا زیادہ ڈیفیکلٹ تھا آپ کے لیے؟ حسن صاحب بیسکلی یہ جو لڑکا تھا اس کے والدین فوت ہو گئے تھے اور اس نے کوئی زمین وغیرہ بیچی تھی, کچھ پیسے تھے اور اس کی بھی کوئی اتنی اچھی صحبت نہیں تھی. اچھا. بیسکلی یہ جو شہر کے اس کے اپنے کوئی یار دوست تھے 3-4, وہ بھی بیڈ کریکٹر تھے, یہ شراب وغیرہ پیتے تھے, باقی بری عادات تھیں. تو اس میں ان لڑکوں کو یہ کھٹکتا تھا. پیسہ بھی تھا اس کے پاس, کوئی نئی بائک لے لی, اس نے کوئی اپنا پسٹل لیا ہوا تھا. اچھا. تو وہاں معمولی تو تکرار میں ان کی وہاں لڑائی ہوئی گالم گلوچ سے اور اس میں پھر اس کا قتل ہو گیا. اچھا. انہوں نے شاطر ذہن یہ استعمال کیا کہ جو ڈیڈ باڈی تھی اس کو, اس قتل کو خودکشی کا رنگ دینے کے لیے کرائم سین کو چینج کیا اور اس کی ڈیڈ باڈی کہیں اور شفٹ کر کے اور اس پوزیشن میں لے کے آئے کہ پولیس اور دیگر اس کے رشتہ دار اور باقی ادارے اس کو خودکشی ہی سمجھیں اور ہم اسے بچے رہیں. اچھا. تو رؤف صاحب اس سارے کیس میں کتنے ملزمان ملوث تھے اور ان کو اریسٹ کس طرح سے کیا گیا پھر؟ حسن صاحب ہماری اب تک کی تفتیش کے مطابق نا اس کیس میں جو سسپیکٹس تھے وہ 3 تھے. ہم فی الحال اس میں ہم تفتیش کر رہے ہیں مزید بھی تمام اینگل سے. اس میں سے ایک ہم جو تھا وہ اریسٹ ہو کے چلان ہو چکا ہے. باقی انشاءاللہ ان قریب آپ کے سامنے ہم لے آئیں گے کہ کون تھے. وجہ نہ وہی آپ کو بتائی ہے کہ کوئی اتنی زیادہ معاملات نہیں تھے. ان کی معمولی تلخ کلامی, جس دن یہ وقوع ہوا اس دن اب تک کی ہماری انفارمیشن کے مطابق جو قاتل ہیں انہوں نے شراب پی ہوئی تھی اور گالم گلوچ کے دوران انہوں نے فائر مار دی. ناظرین ہمارے ساتھ اس وقت بات کرنے کے لیے ہمارے روہی کے رپورٹر عبدالمصور انصاری صاحب موجود ہیں. اگر میں بات کروں تو تقریباً 10-1 ماہ قبل کا یہ سارا وقوع تھا. پولیس نے کنکلیوڈ کس طرح سے کیا اور ان کی اپنی انٹروگیشن اور انویسٹیگیٹو جو رپورٹنگ تھی وہ کس طرح کی تھی؟ عبدالمصور انصاری صاحب سب سے پہلے تو آپ کے وقت کا بے حد شکریہ. کیا کہنا چاہیں گے شروع سے لے کے 5-6 ماہ تک صرف اسی بات کو ڈسکس کیا گیا کہ سوسائڈ ہے, آگے چل کر رپورٹ آئی تو معلوم ہوا کہ یہ سوسائڈ نہیں بلکہ یہ مرڈر ہے, ملزمان اریسٹ ہوئے, اس سارے سنیریو کو دیکھ کر کیا کہنا چاہیں گے؟ اچھا دیکھیں, پہلے تو ہم جب یہ وقوع ہوا تھا اس ٹائم ہم بھی یہی سمجھ رہے تھے کہ یہ خودکشی کا وقوع ہے, کیونکہ پولیس نے بھی اس کو اسی انداز میں دیکھا کیونکہ اس ٹائم جو شواہد تھے موقع پہ وہ اس طرح کے نہیں مل رہے تھے. لیکن فوری طور پہ جیسے پولیس کی ایک یہ بہت اچھی عادت ہے, یا رپورٹ کرنے کے بعد جو بھی کوئی وقوع ہوتا ہے اس کے اندر فرینزک کروائی جاتی ہے. اس فرینزک کے اندر جو چیزیں سامنے آئیں ان کے اندر ایک بہت جو زبردست چیز جو 6 ماہ بعد کھلی کہ وہ یہ ہوا تھا کہ یہ خودکشی نہیں ہے,
खुदकुशी नहीं है। हाँ। और उससे पहले हम भी इसको खुदकुशी समझते रहे, हमने इसको रिपोर्ट भी खुदकुशी की है, लेकिन हमें कुछ चीज़ें डाउट कर रही थी, लेकिन वो हम क्योंकि हम नहीं कह सकते थे क्योंकि मुद्दई भी इस चीज़ पे एग्री नहीं थे। अच्छा, अब दूसरी बात ये कि 6 महीने बाद जो फोरेंसिक की रिपोर्ट आई उसमें जो हाजी मोहम्मद है वो अपने दोस्तों के साथ जो चीज़ें अब खुलकर सामने आई हैं उसके मुताबिक ये है कि वो अपने दोस्तों के साथ बैठा हुआ था और वो शराब नोशी के आदत में मुब्तला था पहले ही, और भी दीगर भी बैड एक्टिविटीज़ में थे, और उसमें उनको अपने दोस्तों में साथ बैठ के गपशप करते होते। ये थोड़ा सा फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग होने की वजह से इसके जो दोस्त हैं वो इससे थोड़ा सा जेलस हो गए। हाल ही दिनों में उसके पास कुछ ज़्यादा खूबसूरत किस्म की एक गाड़ी ली थी, सीडी जो नई ड्रीम टाइप है उसको उसने ली, तो जब वो उसके खरीदी तो दोस्त उससे मज़ीद जेलस होना शुरू हो गए। अब उस जेलसी के अंदर उन्होंने आपस में उसी दिन जिस दिन ये वकूआ हो रहा है उस दिन उन्होंने उसके साथ बैठ के अपनी आदत पूरी की शराब नोशी की। फिर उसके बाद जो सेकंड टाइम ये हुआ कि उन्होंने आपस में तल्ख कलामी हो गई, जिसके अंदर गलम गलोच के बाद उन्होंने दोस्तों ने उसको तशद्दुद का निशाना बनाते हुए, तशद्दुद नहीं किया, बेसिकली फायर बहुत ही करीब से किया, जो ऐसे महसूस हो गई ये खुदकुशी की गई है। और रंग भी उसे फिर खुदकुशी का दिया गया। रंग भी उसको खुदकुशी का गया और 6 माह तक वो बचे रहे। अब देखें, खुदा की लाठी बेआवाज़ होती है, नाहक कत्ल कभी भी छुपता नहीं है, और वो यही हुआ कि जो नाहक कत्ल हुआ था उसको फौरी तौर पर अल्लाह ताला ने फोरेंसिक के ज़रिए पकड़वा दिया, और वो तकरीबन अब मेरे ख्याल में मुल्ज़िमान गिरफ़्तार हैं, और इसी हवाले से पुलिस का ये बहुत अच्छा इसमें किरदार देखने को मिला है। उन्होंने फायर मारा और फिर उसके बाद वो यानी उन्होंने सारा का सारा वकूआ इस तरह से बनाया जिस तरह से ये खुदकुशी है, और वो उन्होंने फिर सेम उसी तरह से बनाया। वो फिर फरार हो गए थे रऊफ साहब, उनका क्या था सिलसिला? फिर उसमें कोई नॉमिनेटेड तो था नहीं, उसमें से ऐसे ब्लाइंड था। उनमें एक लड़का जो उस कत्ल में इन्वॉल्व था वो उससे उसी दिन उसके जनाजे में भी शरीक हुआ, उसके घरों में भी आता जाता रहा। अच्छा। एक और लड़का था वो भी इनके घरों में आता जाता था। बिल्कुल ये ब्लाइंड केस था, क्लोज केस था। हर बंदा, उनको तसल्ली थी कि हमने तो इसको खुदकुशी का रंग दे दिया है, अब ये हम ट्रेस आउट मुश्किल ही होंगे। लेकिन कुछ अरसे के बाद कुछ ऐसी हमें क्ल्यू मिले, चीज़ें रिवेल हुई कि इसको हमें दूसरे एंगल से देखना पड़ा और वो वाकई खुदकुशी से हटकर वो फिर एक मर्डर वाला ही कत्ल था। तो सब आप ये बताइएगा केस को किस तरह से पुटअप किया जा रहा है कि मुल्ज़िमान को कानून के मुताबिक कटहरे में लाया जा सके? हसन साहब, कत्ल के मामलात में हमारा एक स्पेशल हैं जो एक्सपर्ट ऑफिसर्स हैं हमारे। टेक्निकल एविडेंसेस हम इतनी स्ट्रॉन्ग इंशाल्लाह देंगे कि जो कातिल हैं वो इस कत्ल से बच नहीं सकेंगे, अपनी पूरी सज़ा पाएंगे इंशाल्लाह। मुल्ज़िमान कन्फेस कर गए हैं कि वाकई इन्होंने ये इस तरह का सारा ड्रामाई अंदाज रचाया था? जी प्लीज़, उनके कन्फेशन को हमने जो ग्राउंड रियलिटीज़ हैं उनके साथ मैच करके देखा है, रिक्रिएट सीन किया था, जो वहाँ वकूआ पेश आया, हमने मुख्तलिफ एंगल से और मुख्तलिफ ज़राए से उन तमाम बातों को कन्फर्म किया है, उसके बाद हम इसको इंक्लूड किया है। तो सब बैड सोसाइटी की वजह से एक शख्स अपनी जान की बाजी हार गया। हम आम रूटीन में और भी बहुत सारे ऐसे केसेस देखते हैं जिसमें सोसाइटी बैड होती है, इंसान की लोगों के साथ उठना बैठना बैड होता है, तो उसकी वजह से इंसान अपने जहाँ एक जानिब फाइनेंशियल लूज़ करता है अपने आप को, वहीं दूसरी जानिब इंसान काफ़ी ज़्यादा अपने आप को ख़राब भी कर रहा होता है। इवन ये केस भी हम देखते हैं मर्डर की जानिब चला गया। मैसेज क्या देना चाहेंगे स्पेशली यूथ के लिए, नौजवानों के लिए, देखने वालों के लिए क्या मैसेज देना चाहेंगे? हसन साहब, एक्चुअली जो सोशल मीडिया आजकल एक्टिव है उसमें हमारे जो बिल्कुल अनपढ़ छोटे लेवल के लोग जो ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं होते, इतने समझदार नहीं होते, वो सोशल मीडिया से फेक चीज़ों से इंस्पायर होके वैसा बनने की कोशिश करते हैं, लेकिन उनके नताइज का पता नहीं होता उनको। उस इंस्पायरेशन की वजह से डायरेक्शन चेंज होती है, और वो डायरेक्शन जो है वो अल्टीमेटली किसी संगीन गलती कोताही जुर्म की तरफ लेके जाती है। यकीनन सोशल मीडिया से इन्फ्लुएंस होना, इम्प्रेस होना, इंस्पायर होना, ये तमाम तर चीज़ें लीड करती हैं नेगेटिविटी की तरफ, और नेगेटिविटी आपको लीड करती है एक भयानक रिज़ल्ट की तरफ। तो सब आप हमारे साथ मौजूद रहे, आपके वक्त का बेहद शुक्रिया। हमारी अपील और हमारा मुतालबा यही होगा कि इस तरह के हीनियस क्राइम में मुलविस जितने भी मुल्ज़िमान होते हैं उन्हें कानून के मुताबिक सख्त से सख्त सज़ा मिलनी चाहिए। नाज़रीन, ये एक हकीकत है कि आपकी सोसाइटी बहुत ज़्यादा मैटर करती है, आपका लोगों के साथ उठना बैठना बहुत ज़्यादा मैटर करता है।
صحیح کہتے ہیں کہ انسان ایک تو پہچانا بھی اپنے دوستوں کی وجہ سے جاتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ جن لوگوں میں اٹھ بیٹھ رہے ہوتے ہیں انکانشیسلی، سب کانشیسلی یا کانشیسلی، آپ ان کی ہیبٹس کو بھی اڈاپٹ کر رہے ہوتے ہیں، آپ ان کی اچھائی برائی کو بھی اڈاپٹ کر رہے ہوتے ہیں، تو وہ تمام تر چیزیں بہت زیادہ میٹر کرتی ہیں۔ اس لیے کہتے ہیں کہ آپ اپنی دوستی سوچ سمجھ کر بنائیں۔ جن لوگوں میں آپ اٹھ بیٹھ رہے ہیں تو آپ ان لوگوں کی اچھے طریقے سے جانچ پڑتال کر لیں کہ وہ لوگ کس طرح کے ہیں، وہ آپ کے دوست آیا دوست ہی ہیں یا وہ دشمنوں کی صورت میں تو دوست نہیں ہیں جو آپ کو بھی خراب کر رہے ہیں، آپ کو بھی تباہ و برباد کر رہے ہیں اور ان دا اینڈ رزلٹ کچھ اس طرح کے ہی نہ نکلیں۔ ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا۔ بہرحال ساکو بڑا دکھ ہے یہ تے ساڈی بھی انتظامیہ نال عدلیہ نال حکومت پنجاب پاکستان نال یہ التجا ہے کہ ساڈے بھائی تے قاتلاں کو کفر کردار تک پہنچایا ونجے تاکہ بیاں تے بچے یتیم نہ تھی ونجن، کہیں نہ ماواں نہ گودا نہ اجڑ ونجن اور ناجائز ملک دے وچ افراتفری نہ پھیل ونجے، کیونکہ جڑے ملزم کو صحیح سزا نہیں ملتی وہ ادھے قانون ہی کوئی نہیں۔ میں کیا تھی کہ میرا عاشق صاحب میں تواڈے کولوں یہ گل ضرور پوچھنا چاہساں کیونکہ تساں اپنے گھر دے وچ تساں اپنے ہتھاں دے وچ پالے پوسے تب پرلے پاسوں جڑا قاتل ہے پیا وہ بھی تواڈا کتھاؤں نہ کتھاؤں رشتہ دار لگتے، تے اگر خاندان والے سارے کٹھے تھی ونجن تو وہ تو کو آکھن معاف کر دیو، صلح صفائی کر گنو، تے ول تواڈا ایز اے بزرگ ہون دے ناتے تواڈا لاہ عمل کیا ہو سی؟ بھائی جان گال ہے کہ آدن معاف کرنا بھی ایک اچھا طریقہ ہوتا ہے، لیکن جنہ بغیر قصور دے ساڑھے ایک نوجوان شیر کو قتل کر دیتا گیا جلے والے انہاں چھ ہمدردی کہنا ہے ساڑھے دل چ انہاں واسطے کوئی ہمدردی کا نہیں۔ اساں اپیل یا کرے سوں، اساں مطالبہ یا کرے سوں کہ تو کو انصاف ملا ونجے، حاجی محمد کو انصاف ملا ونجے، جڑا نا حق قتل تھے اللہ تعالیٰ او کو انصاف دیواویں، تے جڑے ظالم لوگ ان پہ درندہ صفت لوگ ان پہ ایک قانون دے مطابق گرفتے چان کے تے قانون دے مطابق انہاں کڑی تو کڑی سزا ملی ونجے۔ بالکل ناظرین میں آپ کو ہمیشہ یہ بات کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں منصب عطا کیا ہے، یقیناً اگر ہم مظلوموں کی آواز اٹھاتے ہیں اور اگر ہم مظلوموں کے لیے بات کرتے ہیں تو یقیناً یہ ایک بہت بڑا ذمہ داری ہے اور ہمارا یہ فرض ہے، اور اگر انہیں انصاف مل جاتا ہے یا انصاف کی فراہمی میں اگر ہم ان کے لیے تھوڑی سی بھی آسانی پیدا کرتے ہیں تو یقیناً ہماری بھی اس دنیا میں جیت ہے، آخرت میں بھی جیت ہے، اور وہ جو لوگ جن کے لیے انصاف کی جد و جہد ہم کرتے ہیں تو ان کے دل سے جو دعا نکلتی ہے تو یقیناً اس میں بھی ہماری کامیابی ہے، اس دنیا میں بھی ہماری کامیابی ہے، آخرت میں بھی ہماری کامیابی ہے۔ ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا۔ آپ مجھے یہ بتائیے گا ان کا آپس میں پہلے کوئی جھگڑا وغیرہ رپورٹ ہوا تھا؟ کبھی کوئی ان کی آپس میں کوئی لڑائی جھگڑے والی چیز سامنے آئی ہو یا کوئی یہ آیا ہو کہ ان کا آپس میں کوئی لین دین کا ایشو چل رہا تھا؟ لین دین کا تو کوئی بھی ایشو نہیں تھا، یہ دونوں جو ملزمان ہیں اور جو یہ مقتول جس کا قتل ہوا ہے یہ دونوں حاجی محمد اور یہ سب دوست ہیں، قریبی دوست ہیں، وہ اکٹھے ہر طرح کی ایکٹیویٹیز میں انوالو ہوتے ہیں، منشیات ہو چاہے وہ اپنے دوسری بھی عادات بھی ہے۔ اب دیکھیں کہ اب جو شخص فوت ہو گیا اس کے بارے میں کچھ کہتے ہوئے تھوڑا سا ہمیں بھی احتیاط کرنی پڑتی ہے، اس طرح کی ایکٹیویٹیز کا نتیجہ تو برا ہی آنا تھا کیونکہ جیسے دوست ہیں ویسے ہی انجام ہونا ہے، لیکن اس سب کی چیزوں کے اندر وہ ناحق جو قتل ہوا تھا ان دوستوں کو بھی خدا کی لاٹھی جو بے آواز ہے اس میں گرفت میں آ گئی ہے، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بند انسان کو اپنی ایکٹیویٹیز میں اپنے دوستوں کو اچھی چوائس کرنی چاہیے تاکہ وہ یہ جو اس طرح کی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں اس میں بندہ بچ سکے۔ دیکھیں اس کا انجام اتنا برا ہوا کہ وہ جان سے ہی ہے، دوستوں کی یہ بری عادتوں کی نتیجہ ہی ہے۔ یقیناً ایسے ہی ہے، وہ مل کر سارے اس طرح کی ورکنگ کرتے تھے لیکن خمیازہ ایک شخص کو بھگتنا پڑا۔ تو مصور صاحب اب آپ کیا دیکھتے ہیں کیس کو پٹ اپ کس طرح سے کیا جا رہا ہے کہ ملزمان واقعی قانون کی گرفت میں آ سکیں گے؟ جی بالکل، میں تو یہ دیکھتا ہوں کہ پولیس نے جس قسم کا انویسٹیگیشن کی ہے اس حساب سے تو یہ ملزمان کبھی بھی اس جو اس کا کیس بنایا گیا جو ضمنی میں نے پڑھی ہے اس کے مطابق تو یہی نظر آ رہا ہے کہ یہ کبھی بھی بچتے ہوئے نظر نہیں آ رہے، اور اس میں پولیس نے بہت سٹرونگ قسم کا کیس بنایا اور پولیس نے کسی قسم کی بھی کوئی لچک نہیں دکھائی، اور جس کا بہتر ہے کہ اس طرح کے انجام کو ہمیشہ لوگ
یاد رکھیں اور اس طرح کے انجاموں کی وجہ سے لوگ اس طرح کی ایکٹیویٹیز سے بھی دور رہیں. دور رہیں. مصور صاحب آپ ہمارے ساتھ موجود رہے, آپ کے وقت کا بے حد شکریہ. ناظرین, ہم ہمیشہ کی طرح ہر ہی پروگرام میں آپ کو ایک میسیج دینے کی کوشش کرتا ہوں. میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کس طرح کے لوگ اس معاشرے میں پائے جاتے ہیں, کس طرح کی سوسائٹی ہے ہماری, لیکن اس تمام تر چیزوں میں ہمیں جو کام کرنے کی ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ ہم اپنے دوست سوچ سمجھ کر چنیں. ہم جس کمپنی میں اٹھ بیٹھ رہے ہیں ہمیں ضرور اس کو سوچنا چاہیے, دیکھنا چاہیے کہ ہم کس طرح کی کمپنی میں اٹھ بیٹھ رہے ہیں, ہمارا کس طرح کے لوگوں میں اٹھنا بیٹھنا ہے. ہم آیا جس کمپنی میں اٹھ بیٹھ رہے ہیں وہ ہمارے مزاج کو تبدیل تو نہیں کر رہے, اگر وہ کر رہے ہیں تو آیا پازیٹیوٹی کی طرف لے کر جا رہے ہیں یا نیگیٹیوٹی کی طرف لے کر جا رہے ہیں. تو ناظرین, ہمیں اپنے معاملات کو خود سلجھانے کی ضرورت ہے. سب سے پہلے اللہ تعالیٰ سے مدد مانگنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے آسانیاں پیدا فرمائے, اور اس کے بعد انسان کو اللہ تعالیٰ نے جتنا علم عطا کیا ہے اس علم کے ذریعے یہ سوچنا چاہیے, دیکھنا چاہیے کہ ہم جن لوگوں میں اٹھ بیٹھ رہے ہیں وہ کس طرح کے لوگ ہیں. اپنے میزبان حسن ملک کو اس دعا کے ساتھ اجازت دیجیے کہ مالک دو جہان اس دیس کو امن کا گہوارہ بنائیں. اپنا اور اپنے سے جڑے رشتوں کا, اسپیشلی اپنے بچوں کا بہت سا خیال رکھا کریں. اگلے ہفتے ایک نئے کیس کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ نگہبان.